अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? बेटा कैसे हो आप? हाउ आर यू डियर स्टूडेंट्स? जी, अस्सलाम वालेकुम। हाँ, ठीक हो गया जी बेटा। कैसे हो आप? यहाँ तो रेन हो रही है, आपके पास वो रेनी डे है कि नहीं? बारिश हो रही है बच्चों? बेटा बारिश हो रही है? यस, गुड मॉर्निंग, हैप्पी रेनी डे। जी बेटा, हम प्लानिंग साइकिल पढ़ रहे थे। मैं एक दफा चेक कर लूं। जी जी, उस दिन लास्ट जो हमारा यूनिट का जहां से हमने छोड़ा वो प्लानिंग साइकिल था। प्लानिंग साइकिल में जो है एनालिसिस ऑफ हेल्थ सिचुएशन सबसे पहले करते हैं, उसके बाद जो है ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं, ऑब्जेक्टिव एंड गोल। अच्छा, किसी भी चीज को जो है उसकी प्लानिंग करने के लिए, ये तो हेल्थ प्लानिंग है ना, तो किसी भी चीज की प्लानिंग को सेट करने के लिए, कोई भी चीज का प्लान बनाने के लिए सबसे पहले तो उसकी एनालिसिस ऑफ हेल्थ सिचुएशन, यहाँ पे तो एनालिसिस किया गया ना हेल्थ सिचुएशन का। तो अगर इसके अलावा मैं आपको जो प्लानिंग साइकिल बताने वाली या मैं जो प्लानिंग साइकिल पढ़ा रही हूँ वो सिर्फ जो है वो हेल्थ का नहीं है, उसमें किसी भी चीज की हम प्लानिंग कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन किसी एक की तो एग्जाम्पल देनी होती है ना। तो ये आपको जो क्वेश्चन आता है तो उसमें प्लानिंग साइकिल जो है लिखने के लिए आता है, मेक अप प्लानिंग साइकिल। तो उस प्लानिंग साइकिल में आप इस तरह से उसकी प्लानिंग का, जैसे ये आपको दिखाई हुई है ना पिक, तो इस तरह से आप जो है स्केयर्स बना के एरो देके तो आप इस तरह भी लिख सकते हैं। और इन चीजों को ही फॉलो करना होता है हर जगह पे। सबसे तो पहले हमने एनालिसिस ऑफ हेल्थ सिचुएशन, अगर हेल्थ का कर रहे हैं, अगर किसी और चीज का कर रहे हैं तो हमने उस सिचुएशन की जो हाँ हमारी नीड है उसका सबसे पहले हमने एनालिसिस करना। एनालिसिस के बाद ऑब्जेक्टिव एंड गोल्स सेट करने। ऑब्जेक्टिव एंड गोल्स मीन कि जो हमारा गोल है, जो हमारा मकसद है, कि जैसे हेल्थ सिचुएशन को हमने देखा तो हम हेल्थ की का जो एनालिसिस किया तो वहाँ अगर कम्युनिकेबल डिजीजेस हैं या प्रिवेंशन के लिए, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, वहाँ हेल्थ बेसिक हेल्थ यूनिट बनवाना चाहेंगे किसी कम्युनिटी एरिया में। अब उसके ऑब्जेक्टिव और गोल्स जो भी सेट करने हैं उसके अकॉर्डिंगली उसके गोल्स सेट करेंगे कि उसके लिए हमें क्या क्या चीज चाहिए। गोल्स या ऑब्जेक्टिव एट द एंड ऑफ दिस सेशन या एट द एंड ऑफ दिस प्लानिंग साइकिल, तो वी विल बी, या जो है कम्युनिटी विल बी एबल टू जो है रिसीव दी जो है हेल्थ फैसिलिटीज। ठीक हो गया। तो ये हमारा गोल होगा कि एट द एंड ऑफ दिस प्लानिंग साइकिल, जब ये प्लानिंग साइकिल हमारा कंप्लीट होगा तो हेल्थ फैसिलिटीज जो है वो हमारी कम्युनिटी एरिया में वो रिसीव कर सकेंगे। इस तरह से कोई भी आप ऑब्जेक्टिव गोल जो आपकी जो अकॉर्डिंग टू देयर नीड होगे वो ऑब्जेक्टिव आपने सेट करनी, जिसका आपने साइकिल बनाना। फिर उसके अकॉर्डिंगली असेसमेंट ऑफ रिसोर्सेज। सबसे बड़ी चीज तो ये है कि हमने वहाँ रिसोर्सेज देखने हैं। प्लानिंग साइकिल बनाने के लिए तो हम कोई भी प्लान कर सकते हैं, लेकिन हमने कौन सा प्लान करना जिसको हम कंप्लीट कर सकें, ठीक है। वो सिर्फ एक रिटर्न ऑर्डर में नहीं करना, उसको कंप्लीट करने के लिए, ठीक है। तो जब हमने इसके ऑब्जेक्टिव सेट कर लिए, ऑब्जेक्टिव सेट करने से पहले हमें सारी चीजों को मद्देनजर रखना होगा कि हम ये कर पाएंगे कि नहीं,
ٹھیک ہو گیا. جیسے ہم لوگ جب اپنا ایک پلانر بناتے ہیں ٹیچنگ پلان تو ہم ہمیشہ یہ آبجیکٹو میں لکھتے ہیں کہ دی اسٹوڈینٹس ول بی ایبل ٹو ایٹ دا اینڈ آف دس سیشن پرفارم فلاں فلاں فلاں. ٹھیک ہے. لسٹ دی پلاننگ سائیکل, ڈیفائن دی پلاننگ سائیکل. ٹھیک ہے. اس طرح سے تو ہمیں پتا ہوتا ہے جو چیز ہم نے پریزنٹ کر دینی وہ اسٹوڈنٹ اس قابل ہو جانے ہیں. تو آپ نے پلاننگ سائیکل سے پہلے جو آبجیکٹو بنانے اس میں یہ چیز جو ہے شور کرنی ہے کہ ایٹ دا اینڈ آف دس سیشن جو ہے our community will be able یا our patient will be able to receive the health facilities. ٹھیک ہو گیا. اسیسمنٹ آف ریسورسز. اب ریسورسز کی اسیسمنٹ ہم نے کرنی. اب وہ ریسورسز آگے دیے گئے ہیں. ٹھیک ہے. اب وہ ریسورسز کیا ہے کہ ہمارے پاس ریسورسز میں سب سے پہلے تو ہم نے دیکھتے ہیں کہ ہمارے ریسورسز کہاں تک ہے, ہم یہ اپنی بات منوا سکتے ہیں کہ نہیں گورنمنٹ تک. ٹھیک ہے. جس سے ہم نے بجٹ اپروو کرنا ہے. ٹھیک ہو گیا. منی. دوسری مین پاور. مین پاور کیا ہے؟ سب سے پہلے تو مین پاور ہمارے پاس ہوگی کہ جنہوں نے یہ کام کروانا, جنہوں نے کام کرنا, جن کے تھرو کروانا. ٹھیک ہے. مین پاور جیسے ہماری جو ہے ریسورسز جو ہے ہمارے ریسورسز ہیں, ہم ٹیچر ہے, مینجمنٹ ہے. ٹھیک ہے. اور بیچ میں اسٹوڈینٹس ہم ایڈ کر لیتے ہیں, بہت سارے کام ہم اپنے اسٹوڈینٹ سے کروا لیتے ہیں, اور ٹیچرز ہیں ہمارے ریسورسز. ٹھیک ہو گیا. اور اسی طرح سے جو ہیلتھ پلاننگ سائیکل بنانا ہے اس کے لیے جو ہیلتھ منسٹر ریسورسز ہے, گورنمنٹ کے کچھ لوگ جو ہے وہ ریسورسز ہیں, کچھ وہاں کی کمیونٹی کے جو لوگ ہیں ہیڈ آف دی کمیونٹی کہہ لیں اس ایریا کے, جس میں ایم پی اے, ایم این ایز یا کوئی اور پاورفل پیپل آف دی دیٹ ایریا, وہ جو ہے وہ ریسورسز پہ کام آئیں گے. اور جو ہے ریسورسز میں اور بھی چیزیں ایڈ کرتی جاؤں گی, جیسے میں آگے آگے اپنے اس کو جو ہے آپ کو ایکسپلین کرتی جاؤں گی. پھر جو ہے پرائیورٹی دینی ہے کہ ہمارے پاس ہیلتھ سچویشن سے ریلیٹڈ کافی ساری پرابلم تھی جس میں ہم نے ایک چیز کو پرائیورٹی دی. ٹھیک ہے. ایک چیز کو پرائیورٹی, جیسے میں نے فرسٹ میں کہہ دیا کہ ہم بیسک ہیلتھ یونٹ جو ہے اس میں جو ہے اس کو بنائیں گے, وہ وہاں جو ہے اسٹیبلش کروائیں گے اس علاقے میں. ٹھیک ہے. اپنے کمیونٹی ایریا میں. وہ ہم نے اپنے آبجیکٹو میں پہلے بتا دیا تھا کہ ایٹ دا اینڈ آف دی سیشن اسٹوڈینٹس ول بی ایبل ٹو, اسٹوڈنٹ کہہ دیا, کمیونٹی ایریا, کمیونٹی پیپل. ایک منٹ بیٹا ہولڈ کرنا. وہ آئے گی تو نہیں آئے گی تو اس کو منع کر دو, منع کر دو نا اس کو. اوکے. جی بیٹا, یہی بات ہو رہی تھی. تو اس کے بعد ہم ریسورسز دیکھتے ہیں کہ جن ریسورسز سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ ہم کوئی بھی پلان کر لیتے ہیں, آبجیکٹو بھی سیٹ کر لیتے ہیں, تو ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہوتا. اب ریسورسز میں سب سے پہلے تو مین پاور میں نے کہا تھا. مین پاور میں نے بتا دیا کہ ہیڈ آف دی کمیونٹی ایریا جو ہوں گے وہ ہوں گے گورنمنٹ کے پیپل ہوں گے, اور جنہوں نے کام کرنا آپ لوگ ہوں گے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد پرائیورٹی سیٹ کر لی کہ ہم نے کرنا کیا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے فارمولیٹ پلان, اس کے بعد ہم نے ایک پلان جو ہے فارمولیٹ کر لیا. اس کے بعد جو ہے پروگرامنگ اینڈ امپلیمنٹیشن. جہاں تک فارمولیٹ دی پلان, یہ ساری چیزوں کو ہم نے جو ہے آبجیکٹو سیٹ کیے سب سے پہلے. پھر سب سے پہلے تو ہم انالیسس کرتے ہیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے. پھر آبجیکٹو سیٹ کر لیے, پھر اس میں اسیسمنٹ کی کہ ہمارے ریسورسز کیا ہوں گے, وہ ہمارے ساتھ چل بھی سکیں گے کہ نہیں. تو اس کے بعد جو ہے پرائیورٹی سیٹ کی, فارمولیٹ دی پلان, اینڈ جو ہے پرفارمنگ اینڈ امپلیمنٹیشن اسٹارٹ کر دی. اب دوسری دو چیزوں سے پہلے میں ریسورسز میں نے صرف ابھی آپ لوگوں کو مین پاور بتایا تھا. مین پاور کے تین چیزیں جو ضروری آتی ہیں, مین پاور, منی اینڈ ریسورسز.
ठीक हो गया। एक तो रिसोर्स, दूसरे मैन पावर, मैन लोग जो है, दूसरा मनी जो हमने बजट इंप्रूव करना है, और तीसरी चीज जो हमारे जिन्होंने उसको बनाना है, ठीक है, आर्किटेक्चर कह लें उसको, या फिर जो भी है, जो है उस एरिया का हेल्थ मिनिस्टर जिन्होंने उसको सेट करना, ठीक हो गया। एजुकेटेड पीपल हमें चाहिए होंगे उसके साथ जिन्होंने उसको कंप्लीट करवाना हो। फिर जो है परफॉर्मिंग मैन, मनी एंड पावर, ये तीन चीजें जो है प्लानिंग साइकिल में बहुत जरूरी है। मैन, मनी एंड पावर। मैन मैंने बता दिया, जो पीपल हमारे साथ होंगे जिन्होंने ये करवाना होगा, और मनी जो बजट हमारे पास एनफ बजट होगा, ये ना हो कि हमारा बजट दरमियान में खत्म हो जाए और हमारा प्लानिंग साइकिल जैसे गवर्नमेंट करती है सालों साल पड़ा रहता, वहीं पड़ा रहे, ठीक हो गया। उसके बाद मॉनिटरिंग, इज दी वेरी नेसेसरी थिंग, जो अगर हमने किसी चीज को सक्सेसफुल करवाना, तो उसमें क्रिटिकल जो है मॉनिटरिंग करने वाले को, जिसने भी मॉनिटरिंग कर दी, वो एजुकेटेड और ऑनेस्ट पर्सन होगा। तो जो यहाँ से एनालिसिस से लेके मॉनिटरिंग तक उसको ईच एंड एवरीथिंग का पता होगा कि एनालिसिस हमने क्या किया, हमारे ऑब्जेक्टिव क्या अचीव करते हैं, रिसोर्सेज हमारे क्या क्या है, और जो है प्रायोरिटी हमने किस चीज को दी है, हमारा प्लानर क्या बना है, फिर जो है इम्प्लीमेंटेशन जो है, इसमें कौन कौन लोग इसको इम्प्लीमेंटेशन कर रहे हैं, ठीक है, और वो जो है उसमें बजट कितना है, और वो बजट किससे अप्रूव करवाना है हमने, ठीक है। ये सारी चीजें जो वो क्रिटिकली मॉनिटर करेगा डे बाय डे वो कहाँ तक पहुंचे हैं। और इस जो प्लानिंग साइकिल का एक टाइम पीरियड होता है, उस जो है डेड डेट से भी जो है 1 वीक पहले हमें अपना जो है प्लानिंग साइकिल या जो हम इम्प्लीमेंटेशन कर रहे हैं करके देना होता, ठीक हो गया। अब मॉनिटरिंग जब अच्छी होगी तो अवेल्युएशन ऑलरेडी जो है, अवेल्युएशन में हम अपना वो गोल अचीव कर पाएंगे। अगर ये सारी चीजें हमारे पास अच्छी है, हमारा जो मॉनिटरिंग कर रहा है वो एजुकेटेड नहीं है, उसको सारी चीजों का इल्म नहीं है, वो एक मॉनिटरिंग वो पर्सन कर सकता है जिसके पास सारी चीजों का नॉलेज है, ठीक है। तो वो नॉलेजेबल हो, ऑनेस्ट हो, पंक्चुअल हो। अब मॉनिटरिंग के बाद अवेल्युएशन करनी इजी हो जाएगी, क्योंकि अवेल्युएशन तो वो साथ साथ ही करता जा रहा। जो एक प्लानिंग होता है उस पर लिखा होता कि इतने वीक्स में यहाँ तक काम पहुंच जाएगा, इतने वीक्स में इतना, इतने वीक्स में इतना। जिस तरह से हम एक पहले जो है प्लानर बना देते हैं ना पूरे साल का, हमारा एनुअल प्लानर होता है, उसमें हमने लिखा होता है कि इतने जो है वीक्स हमने स्टडी को देने, इतने क्लिनिकल एरिया को देने, और इतने जो है हमने विजिट्स के लिए रखने, और इतने हमारे स्किल लैब के हैं। तो उसकी मॉनिटरिंग हम क्लिनिक जो है क्रिटिकल कर रहे होते हैं कि उस टाइम पीरियड में हमारा क्लिनिकल सेशन पूरा हो गया, उस टाइम पीरियड में हमने अपना कोर्स कंप्लीट कर लिया। वो मॉनिटरिंग साथ साथ, जब अगर मॉनिटरिंग क्रिटिकली नहीं हो रही होती तो अवेल्युएशन हमारी फेल हो जाती है। तो इसी स्लाइड पे मैंने काफी टाइम लगा दिया। अब आगे देखते हैं कि स्टेप्स ऑफ प्लानिंग साइकिल, मैंने स्टेप यहीं पे बहुत सारी आपको चीजें बता दी। अब प्लानिंग साइकिल के एनालिसिस, एस्टेब्लिश ऑफ ऑब्जेक्टिव गोल्स, असेसमेंट ऑफ रिसोर्सेज, फिक्सिंग प्रायोरिटी, राइट अप ऑफ द फॉर्मुलेट प्लान, जो मैंने आपको चीजें जो है एक्सप्लेन कर दी, प्रोग्रामिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन, मॉनिटरिंग एंड अवेल्युएशन। अब एनालिसिस में वो क्या कहते हैं कि एनालिसिस कैसे करना, पॉपुलेशन स्टेटिस्टिक्स ऑफ मॉर्बिडिटी एंड मोर्टेलिटी। अब एनालिसिस तो यही है कि वहाँ की पॉपुलेशन को का एनालिसिस टोटल करना कि कितनी पॉपुलेशन है, मॉर्बिडिटी रेट क्या है और मॉर्टेलिटी रेट क्या है, और मैन पावर जिसकी मैंने बात की थी कि मैन पावर वहाँ क्या है, कौन से हमारे साथ रिसोर्सेज में काम कर सकेंगे, ठीक है, और कौन से करवा सकेंगे, एग्जिस्टिंग मेडिकल केयर फैसिलिटीज क्या है, और जो एग्जिस्टिंग है जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन एंड एपिडेमियोलॉजी वहाँ की क्या है, ट्रेनिंग फैसिलिटी अवेलेबल है या नहीं, अगर अवेलेबल है तो वो कहाँ तक अवेलेबल है, एटीट्यूड्स एंड बिलीव्स वहाँ के क्या है। ये सारी चीजें जो है हमने एनालिसिस करके फिर जो है अपने ऑब्जेक्टिव
सेट करने हैं, क्योंकि एटीट्यूड्स एंड बिलीव्स जो है सम टाइम जो हम गोल सेट करते हैं उस गोल को सक्सेसफुल होने नहीं देते, इसीलिए मैन पावर की जरूरत होती है। और कम्युनिटी जो एरिया के मैन पावर, कम्युनिटी एरिया के हेड की मैं बार बार फोकस करती हूँ, जब वो होंगे एटीट्यूड और बिलीव्स को वो खुद सॉर्ट आउट करेंगे। फिर एस्टेब्लिश ऑफ ऑब्जेक्टिव एंड गोल्स, ऑब्जेक्टिव एंड गोल्स को किस तरह से हमने ऑब्जेक्टिव करना, शुड बी एस्टेब्लिश ऑल लेवल, इट शुड बी सेट बाय पर्सन हैविंग अथॉरिटी, जो जिनके पास अथॉरिटी है उसके अकॉर्डिंगली हमने सेट करने हैं, जो ऑथोराइज होगा, जो कर सकता हो उसको वो जो है सेट करके देने। एस्टेब्लिश दी ऑब्जेक्टिव एंड गोल्स, अथोराइज पर्सन जो है वो गोल सेट करेगा जिसके पास अथॉरिटी है। दी गोल शुड बी रियलिस्टिक हो और स्पेसिफिक हो, एक्सेप्टेबिलिटी हो उसमें एंड इजी मेजरेबल हो। ये मेरी जो स्मार्ट जो है प्लानिंग साइकिल में ऑब्जेक्टिव और गोल्स किस तरह के होंगे, स्पेसिफिक होंगे, अचीवेबल होंगे, टाइमली कंप्लीट होंगे, मेजरेबल होंगे एंड रियलिस्टिक होंगे। फिर असेसमेंट ऑफ रिसोर्सेज, हमारे पास रिसोर्सेज क्या होंगे, जो मैंने बताया था मैन पावर, मनी, मटेरियल, सम टाइम मैन, मनी, मटेरियल भी इसको कह देते हैं, स्किल एंड नॉलेज। जो मैन, देखिए ये स्किल एंड नॉलेज ऐड कर लिया, टेक्नोलॉजिकल नीड्स जो है वो भी ऐड कर ली गई हैं इसमें। जहाँ पे मैन पावर की बात आती है, स्किल एंड नॉलेज जो है वो उसके अंदर भी ऐड कर सकते हैं। मैन पावर वही होते हैं जिनके पास ये पावर होती है, वो स्किलफुल और नॉलेजफुल ही होते हैं। और उस मैन पावर में हमें कितने पावरफुल लोग चाहिए होते हैं जो है हमारे प्लानिंग को सक्सेसफुल जो है कर सके। इसको और मैन पावर को और एलेबोरेट करने के लिए स्किल्स एंड नॉलेज लिख दिया कि जो हमें हमारे पास जो है मैन पावर होंगे, मैन पावर मीन के उसमें जो है हर किस्म के लोग मौजूद होंगे, जिन्होंने जो जो उनके जो है जॉब डिस्क्रिप्शन उनको सेट करके देनी होंगी, उसमें हम जो है स्किलफुल और नॉलेजेबल लोग लेंगे ताकि हमारा प्लान जो है वो सक्सेसफुल हो जाए। और टेक्निकल नीड्स को सामने रखते हुए, हमारी टेक्निकल नीड्स क्या है उस तरीके की मशीनरी अप्रूव कराएंगे और उसी जो है लेवल के जो है स्किलफुल और नॉलेजफुल जो है मैन पावर लोग लेंगे। अब फिक्सिंग प्रायोरिटी जो है, अब प्रायोरिटी को किस तरह फिक्स करना। अब हमारे पास ये डिजीज का है ना, डिजीज सिचुएशन कैटेगराइजेशन इन 3 पॉइंट्स। अब ये डिजीज का है तो हमने डिजीज को 3 कैटेगराइज दे दिए, ठीक है। अब डिजीज को 3 कैटेगराइज तो मैं बाद में बताती हूँ, लेकिन मैं जो है ओवरऑल प्लानिंग साइकिल बता रही हूँ कि जिस तरह हमने डिजीज को कैटेगराइज किया, इसी तरह हम किसी और चीज की जो हेल्थ से हट के किसी चीज की प्लानिंग कर रहे होते तो हमने उसमें भी कैटेगराइज करना था, ठीक है। सबसे पहले तो इम्पोर्टेंस ऑफ डिजीज based on mortality or morbidity, suffering, cost, cost to treatment and loss of productivity। इसमें जो है सबसे पहले उन्होंने कहा कि हमने प्रायोरिटी दी है, इम्पोर्टेंस किसको दी है, इम्पोर्टेंस दी है डिजीज को, जिसमें बेस्ड ऑन मोर्टेलिटी एंड मॉर्बिडिटी, ठीक है। फिर कॉस्ट ऑफ ट्रीटमेंट एंड लॉस ऑफ प्रोडक्टिविटी, और इसमें जो है मार्क्स इफ हाई इम्पोर्टेंस, इफ मॉडरेट 2 मार्क्स उसको दे दिए, एंड इफ लो इम्पोर्टेंस तो उसको 1 मार्क्स दे दिया। तो उन्होंने डिजीज का रेट, डिजीज की इम्पोर्टेंस देखिए ना, कि अगर वहाँ डिजीज का रेट बहुत हाई है तो उसको 3 मार्क्स दे दिए इफ हाई इम्पोर्टेंस है, ठीक है। अगर मॉडरेट वहाँ डिजीज का रेट है तो 2 मार्क्स दे दिया, इफ लो इम्पोर्टेंस तो अगर लो है तो उसको 1 मार्क्स दिया, ताकि हमें प्रायोरिटी देने में जो है वो इजी हम प्रायोरिटी दे सके। इसी तरह इफेक्टिवनेस में उन्होंने जो इफेक्टिवनेस ऑफ इंटरवेंशन है उसमें जो 3 मार्क्स उन्होंने दिए, इफ इंटरवेंशन नोन टू बी वेरी इफेक्टिव, इंटरवेंशन अगर जो हम कर रहे हैं
اس کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ویری افیکٹو انٹروینشن ہو رہی ہے تو 3 مارکس دے دیے. 2 if moderately effective, if moderately ہے تو اس کو 2 مارکس دے دیے, if low تو نان افیکٹو اس کو 1 مارکس دے دیا یا نان افیکٹو. اب یہ پرائیورٹی اور یہ جو ہے افیکٹونیس اور یہ جو ہے مارکس ڈسٹریبیوشن آف مارکس یہ پہلے ہی دے کے رکھے ہوتے ہیں کہ اتنے ہفتے میں اتنا کام ہو گیا تو 3 مارکس, اتنے ہفتے میں اتنا ہو گیا تو 2 مارکس, اتنے ہفتے میں اتنا ہوا تو 1 مارکس دیں گے. تو اس سے مانیٹرنگ بھی اچھی رہتی ہے. کاسٹ آف انٹروینشن, اب انٹروینشن کی کاسٹ جو ہے مارک اف کاسٹ از لو, اگر بہت لو کاسٹ ہم جو بھی پلاننگ کر رہے ہیں تو اس کی کاسٹ ہم نکالتے ہیں نا کہ اتنی ہے, تو ہمیں وہ کاسٹ جس طرح پورے سال کا پورے کالج کا جو بجٹ ہے وہ بجٹ ہم اپنی اپنی کلاس کا ایڈوائزر نکال کے دیکھتے ہیں. تو وہ جو ہے لو کاسٹ میں اگر ہم زیادہ کام کروا رہے ہیں, لو کاسٹ میں زیادہ کام کروا رہے ہیں تو اس میں 3 مارکس ہوں گے. اف ماڈریٹ کاسٹ اینڈ تو اگر ماڈریٹ کاسٹ میں ہم وہی کام کروا رہے ہیں تو 2 مارکس دیں گے. اینڈ اف کاسٹ آف ہائی, اور اگر بہت ہائی کاسٹ میں وہی کام کرا رہے تو اس کو 1 مارکس ہوگا. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اسکلفل لیڈرز پہ, اور کہ وہ لیڈرز جو ہے وہ کتنی کاسٹ میں کتنا کام کروا لیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب انٹرونشن could be ٹریٹمنٹ اور پریونٹیو جو ہے موڈیلٹی ہو سکتی ہے. رائٹ فارمولیٹ پلان, پھر فارمولیٹ پلان جو ہے وہ ہم نے کرنا must be complete in all respect to execute the project. ہم نے پروجیکٹ کو سکسیسفل کرانے کے لیے, کمپلیٹ کرانے کے لیے جو ہے وہ اس طرح کا فارمولیٹ کرنا. پیچھے میں نے جتنی چیزیں بتائی کہ ہم نے جس کو جیسے نمبر وائز نمبرنگ دینی ہے, کاسٹ کو نمبرنگ دینی ہے, کیونکہ اگر ہم بہت اس کی کاسٹ ہائی کر لیں گے تو مے بی ہم سکسیسفل نہیں ہو سکے. پھر جو ہے اس طرح کا فارمولیٹ کرنا کہ ہر اینگل سے ہم نے اس کو دیکھنا ہے. پھر جو ہے ڈیٹیلڈ ڈیٹیکٹنگ ان پٹ اینڈ آؤٹ پٹ, پھر ہم نے ان ڈیٹیل دیکھنا کہ ہم اس میں ان پٹ کیا ڈال رہے ہیں اور ہمیں آؤٹ پٹ کیا ملے گی. ٹھیک ہے, جتنی اچھی مین پاور ہم لگائیں گے, اسکلفل ہمارے ساتھ جو ہے پرسن لیڈر اور اسکلفل جو ہے ہمارے سب آرڈینیٹ ساتھ میں کام کرتے ہوں گے, اتنا وہ جلدی اور سکسیسفل ہوگا. اگر ہم جو ہے لو کاسٹ کی میں جو ہے زیادہ لوگ لے آتے ہیں تو ان کو تو نالج اور اسکل نہیں ہوگا, اس کے مقابلے میں وہ بہت ٹائم لگا دیں گے. یہ ہم نے دیکھنا کہ ان پٹ ہم نے کیا ڈالا, کیسی مشینری ڈالی, کس طرح کے پرسن جو ہے پیپل ہمارے ساتھ تھے, ریسورسز ہمارے کیا کیا تھے, یہ ہماری ان پٹ ہے, اور اس ان پٹ کے اکارڈنگلی ہمیں آؤٹ پٹ ملے گا. پھر کنٹینٹ ورکنگ گائیڈنس فار ایکسکلوژن, پھر ورکنگ گائیڈنس جس طرح میں نے بتایا کہ مانیٹرنگ ہوگی اور ایک گائیڈ ہوگا جو ساتھ ساتھ میں وہ گائیڈ اور مانیٹرنگ کرے گا ایکسکلوژن کمپلیٹ کرنے تک. ٹھیک ہے, ہمارا جو پلان ہے. پھر جو ایویلویشن شوڈ بی بلٹ ان, اس کے بعد جو ہے ایویلویشن ہماری بنی بنائی مل جائے گی جب ہماری جو ہے مانیٹرنگ اچھی ہو رہی ہوگی. اس میں جو ہے انہوں نے بتایا پہلے آئیڈیاز کریں گے, پھر پلان کریں گے, پھر ایکشن کریں گے. جب تک ہمارے پاس گڈ آئیڈیاز نہیں ہوں گے, گڈ آئیڈیاز کون کرے گا, گڈ آئیڈیاز جو ہے ایجوکیٹڈ پیپل کریں گے, اسکلفل پیپل کریں گے. ٹھیک ہے, تو وہ ایک سے آئیڈیا لے کے کام نہیں کر دیتے. تو جب کوئی بلڈنگ پلانر بلڈنگ بناتا ہے تو وہ خود بھی انجینئر ہوتا ہے, تو وہ کہیں کوئی 10 انجینئر جو اچھے انجینئرس ہوتے ہیں ان سے آئیڈیاز لے کے پھر اپنا پلان کرتا ہے, تو پھر اس پہ ایکشن مین امپلیمنٹیشن کرتا ہے تاکہ وہ پلان فیل نہ ہو جائے, کیونکہ جتنے آئیڈیاز ملیں گے اس میں سے گڈ اور بیسٹ آئیڈیاز ہم اٹھا لیں گے. پھر کیا ہے پروگرامنگ اینڈ امپلیمنٹیشن. اب امپلیمنٹیشن میں اسائن اینڈ فکس رسپانسبلٹیز, یہ چیز بہت ضروری ہے کہ ہم نے انڈیویژل جو ہے وہ فکس کرنی ہے رسپانسبلٹی. اس کو کہتے ہیں جاب ڈسکرپشن, ان کو ان کی جاب ڈسکرپشن اور ٹائم بتانا کہ اتنے ٹائم میں
آپ نے جو ہے انڈیویجلی یہ کام ہمیں آپ سے چاہیے. ڈیفائن گولس اینڈ ٹاسک, وہی جاب ڈسکرپشن کی ہی بات ہو رہی ہے. پھر سلیکشن 40 کا ایک آیا تو 7 آئے کہ نہیں, کتنے آئے ہیں ٹوٹل 7 آ گئے. ہاں 7 آ گئے تو ٹھیک ہے, ان میں سے ایک اپنا لے لو, لے لیا ہے تو 3 انیس کو دے دو, 3 میرے اس کے پنکھے کے نیچے نہ رکھو آپ. انیس بیٹا 1 منٹ ہولڈ کر دو. اب ہم جب کھائیں گے بھیج دیں گے. جی بیٹا میں واپس آ گئی ہوں. آج رین بھی بہت ہو رہی ہے, ٹیچر کم آئے ہوئے ہیں تو کافی ہمیں پرابلم ہو رہی. باہر اتنا زیادہ پانی کھڑا, بڑی مشکل سے ہم پہنچے ہیں یہاں. اچھا میں یہاں کہہ رہی تھی کہ ڈیزائن اینڈ فکس رسپانسبلٹی یہ بھی ہو گیا, ڈیفائن رول اینڈ ٹاسک یہ بھی ہو گیا, سلیکشن, ٹریننگ, موٹیویشن اینڈ سپرویژن. It is the very important for completing the plan. ہمارا پلان جو ہے اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ہمیں ایک تو سلیکشن جو ہم کرتے ہیں نا لوگوں کی جنہوں نے آ کے کام کرنا, وہ ہمیں دیکھ کے, جیسے ایک جب یہاں پہ ایک ٹیچر رکھنا ہوتا ہے تو میڈم اس سے پریزنٹیشن پہلے لیتی ہیں, پھر اسے ماسٹر پلان اور ٹیچنگ پلان اور سارے پلانر پوچھتی ہیں کہ آتے ہیں کہ نہیں, جن کو نہیں آتے ان کو نہیں رکھتی. اسی طرح جب ایک نرس کو وارڈ کے لیے رکھا جاتا ہے تو نرسنگ سپرنٹینڈنٹ اور ایک جو بورڈ بیٹھا ہوتا ہے تو وہ سارے اس سے جو ہے مختلف قسم کے پوچھتے ہیں کہ آپ کا ایکسپیرینس کیسا ہے, کہاں کہاں ڈیوٹی کی ہے. تو یہ چیز سلیکشن کے ٹائم ہی جو ہے دیکھنی چاہیے تاکہ آنے والے لوگ جو ہیں وہ اسکلفل اگر نہیں ہوئے تو انہوں نے آگے پرابلم کریٹ کرنی, صرف انہوں نے پیسہ ضائع کرنا. دوسری ٹریننگ, جو ہم نے کام کروانا ہے اس کی ٹریننگ ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے. ہم نے دیکھا کہ ہماری ورک شاپ جو ہے وہ ٹیچر ٹریننگ بھی چل رہی ہوتی ہیں اور آپ اسٹوڈینٹس کے لیے بھی کچھ ٹریننگ کروائی جاتی ہیں. تو اس کے لیے جو ہے نالج اپ ڈیٹ اور نیو جو ہے تھیوری, نیو نالج, نیو اسکلز ساتھ ساتھ ایڈ ہوتی رہتی ہیں. اور جو پلاننگ چل رہا ہوتا ہے اس کے جو ہے اس کے لیول کی ٹریننگ جو ہے وہ بہت ضروری ہوتی ہے. تو وہ سارے جو جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں سینئر جونیئر, ان کو ایک ٹیبل پہ اکٹھا کر کے تو ان کو ٹیچ, گائیڈ اور ٹریننگ دی جاتی ہے. پھر موٹیویشن تو ساتھ ان کی موٹیویشن اینڈ سپرویژن, کریٹیکلی سپرویژن اینڈ مانیٹرنگ ہوتی رہتی ہے. ٹھیک ہو گیا. آرگنائزیشن اینڈ کمیونیکیشن, اب آرگنائزیشن جو ہے وہ ہائر لیول سے آرگنائز ہو کے چیز آتی ہے تو پھر آگے جو ہے وہ اسائن ہوتی ہے اور جو ہے رول ڈیفائن ہوتے ہیں, سلیکشن, مانیٹرنگ جو بھی ہوتا ہے. پھر یہ آرگنائزیشن جو ہے وہ آرگنائزیشن کی طرف سے جو ہے ایک چیز آرگنائز ہو کے اس کے اکارڈنگلی کام ہونا ہوتا ہے. اینڈ کمیونیکیشن, آرگنائز چیز کو کرنا اور کمیونیکیٹ کرنا, انٹر لنک رہنا. ہائر سے لوور اور لوور سے ہائر لیول تک جو ہے کمیونیکیشن جو ہے کنسیپٹ کلیئر ہونا بہت ضروری ہے. ایفیشنسی آف دی ہیلتھ سچویشن, اور اسی طرح سے ایفیشینٹلی جو ہے ہیلتھ سچویشن کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ کیا کیا جو ہے ہیلتھ پرابلم ہے اس کے
हेल्थ इंस्टीट्यूशन सॉरी जो हेल्थ इंस्टीट्यूशन की एफिशिएंसी जो है उस उन्होंने एफिशिएंट तरीके से ये काम करना। अब एफिशिएंसी में वही मैन मनी पावर एजुकेटेड पीपल मशीनरी हर चीज जब होगी तो वो और हमारी जो प्रायोरिटी जिस पे होगी उस तो ये काम हो सकेगा। मॉनिटरिंग की तो मैंने बहुत बात कर ली, तो इसमें हम देखते हैं कि यहाँ पे क्या है, कंटिन्यूस प्रोसेस ऑफ ऑब्जर्विंग recording and reporting on the activity of the organization or project, keeping track of activities, identifying जो है deviations, taking correct actions। अब जहां भी डेफिएशंस आएंगी वहां पे करेक्ट एक्शंस लेने होंगे और क्रिटिकली मॉनिटरिंग काम हो रहा नहीं हो रहा, जो प्रोसेस चल रहा है उसको ऑब्जर्व किया डे बाय डे, जैसे मैंने पहले बताया ऑब्जर्व किया जाएगा और उसकी बाकायदा रिकॉर्डिंग होगी। जो एक रिकॉर्ड बनाया होता है उसमें डे बाय डे लिखा जाएगा कि ये काम हो गया, ये काम हो गया, ये काम हो गया, ठीक है। और रिपोर्ट्स हायर लेवल पर तक उनकी एक्टिविटीज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन और इस जो है प्रोजेक्ट की डे बाय डे रिपोर्ट दी जाएगी, जो चीज रिकॉर्डिंग में आई, जो भी एक्टिविटी होगी। अब अवेल्युएशन जो है इसमें मेजर द डिग्री ऑफ विच ऑब्जेक्टिव एंड रिसर्च ऑब्जेक्ट ऑब्टेन। हमने अवेल्युएशन में अपनी जो है ऑब्जेक्टिव देखने और उस ऑब्जेक्टिव के अकॉर्डिंगली देखना कि हमने इसको अचीव किया है कि नहीं। दूसरी चीज मॉनिटरिंग डे टू डे जो है ऑनगोइंग ऑपरेशन। वैल्यूएशन जो हम मॉनिटरिंग कर रहे हैं और वैल्यूएशन में उस चीज को देख लेना कि मॉनिटरिंग तो हमारी डे बाय डे हो रही थी तो हमारा काम साथ साथ चलता रहा। फिर फैक्टर एसोसिएट आउटपुट अचीव्ड कर लिया हमने। फिर री एलोकेशन ऑफ द प्रायोरिटीज विद चेंजिंग हेल्थ। अगर कहीं जो है जरूरत पड़ी, अगर हम सक्सेसफुल नहीं हुए तो आउटपुट अचीव नहीं हुआ तो फिर री एलोकेशन हमें करनी पड़ेगी और प्रायोरिटी दोबारा से सेट करनी पड़ेगी और चेंजिंग हेल्थ फैसिलिटीज जो भी हमने करना अपने जो है गोल को दोबारा से करेंगे। ठीक हो गया। अवेल्युएशन में ये दिखा रहा है कि आउटस्टैंडिंग हमारी अवेल्युएशन होनी चाहिए, एक्सीलेंट, वेरी गुड, एवरेज एंड बिलो एवरेज। इस तरह से ये पूरे साल में हमारी टीचर्स की इस तरह से अवेल्युएशन होती है, आउटस्टैंडिंग, एक्सीलेंट, वेरी गुड, एवरेज एंड बिलो एवरेज। जो बिलो एवरेज होता है उसकी सैलरी नहीं उसको दी जाती बल्कि उसको जॉब से निकाल दिया जाता है। एवरेज जो है उसको सैलरी बहुत कम दी जाती है। वेरी गुड को सैलरी जो है काफी अच्छी दी जाती है। एक्सीलेंट और आउटस्टैंडिंग वालों को जो है सैलरी काफी अच्छी मिल जाती है। ठीक हो गया। आगे है जो है कंपोनेंट ऑफ अवेल्युएशन प्रोसेस। अवेल्युएशन प्रोसेस के कंपोनेंट जो है वो क्या होंगे। हमें साथ लेके आप लोगों ने नाश्ता करना है या अकेले नहीं करना। आपका जो लेक्चर चल रहा है हमारा अब ये अटेंडेंस भी तो लेनी है जी। Components of evaluation process, relevance relate to the rational for adopting health policies in terms of their response to social and economical policy and to having programs, activity or services in terms of their response to essential human need. For example, vaccination against small chickenpox is now irrelevant because the disease is जो है इरेडिकेटेड। अब कंपोनेंट ऑफ एवेल्युएशन प्रोसेस ये है कि जब हमने किसी चीज की जब भी हम प्लानर करते हैं तो उसको उसकी जो ऑब्जेक्टिव होते हैं उसकी जो एक प्लानर होता है उसके साथ साथ ही, जैसे मैंने आप लोगों को जो है नर्सिंग केयर प्लान बनाना बताया था, तो उसमें अगर पेशेंट का फीवर के साथ पेशेंट आता है तो हमारी एवेल्युएशन में हम शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म गोल बनाते हैं ना, तो इस शॉर्ट टर्म गोल में हम बताते हैं, हमने लिखा होता है कि पेशेंट विल बी जो है स्टेबलाइज या जो है टेम्परेचर ऑफ द पेशेंट विल बी 100 आफ्टर 15 मिनट, ठीक है, और आफ्टर 30 मिनट। तो फिर जो है साथ साथ पे लिखा होता है कि उसके बाद जो है पेशेंट विल बी स्टेबल आफ्टर जो है 1 डे और 2 डे। ठीक हो गया। इस तरह से जो है हमने एवेल्युएशन प्लानिंग
पहले की होती है, ना कि उन्होंने एग्जाम्पल दी है, ना कि जैसे एग्जाम्पल दी है वैक्सीनेशन अगेंस्ट स्मॉल चिकन पॉक्स इज नो रेडिकेट, कि हमने ऐसी कोई एवेल्युएशन कर दी है कि जो मॉनिटरिंग हमने चिकन पॉक्स की करनी थी वो हम टेम्परेचर की कर रहे हैं या हम किसी और वैक्सीनेशन की कर रहे हैं जो इरेलीवेंट है, बिकॉज डिजीज इज एरेडिकेटेड। वो तो डिजीज ही एरेडिकेट होगी, उसकी तो करने की कोई फायदा ही नहीं जो मिसमैच करती हो। मिसमैच एवेल्युएशन नहीं, एवेल्युएशन जो है वो हमने बिफोर टाइम जो है वो अकॉर्डिंग टू जो है प्लानर वो सेट करके रखनी। जैसे मैंने बताया कि इतने वीक्स में इतना काम होगा, तो वो लिखा होगा कि हमारे प्लान में ये काम जो है इतने वीक्स में हो जाना चाहिए। तो फिर सेकंड वीक में, थर्ड वीक में क्या होगा हमारी एवेल्युएशन में, वो हम मॉनिटरिंग एंड जो है रिकॉर्डिंग करते जाते हैं। तो अगर हम एवेल्युएशन को सेट नहीं पहले से करते तो हम इसकी एग्जाम्पल हो जाएंगे कि चिकन पॉक्स जैसी हम जो है इरेलीवेंट जो है एवेल्युएशन कर देंगे और चिकन पॉक्स जो है वो ऑलरेडी रेडिकेट हो गया, तो हम कैसे सक्सेसफुल हो सकेंगे। बेटा इज इट क्लियर? तो अभी मेरे 46 मिनट हो गए, ये मेरी स्लाइड्स कुछ रह गई, ये हम अगले टाइम कर लेंगे, ठीक है एडिकेट्स। तो अभी मैं अटेंडेंस लेने लगी हूँ आप लोगों की, मैं आप लोगों के साथ ऑनलाइन हूँ, अटेंडेंस लेने लगी हूँ।
सब खा रहे हैं, नहीं खाना शुरू किया। थैंक यू, आपने इंतजार करना है। जी स्टूडेंट्स, अटेंडेंस आप लोगों की होगी। ओके, अल्लाह हाफिज।